रईस मोहतरम जामिअतुल मुस्तफ़ा अल आलमिया डॉक्टर अली अब्बासी की सरबराही में 7 रुकनी वफ्द ने पाकिस्तान की मारूफ दीनी दरसगाह जामिअतुर रशीद का दौरा किया। इस वक्त में हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन डॉक्टर दाद सरिश तहरानी, डॉक्टर हसन नूरियान, डॉक्टर सैयद तालिबी निया, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगा अनीसुल हसनैन खान, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगा इजाज नगरी और दीगर उलमाए किराम शामिल थे। वफ्द को जामिअतुर रशीद और अल-गज़ाली यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ शोबाजात का विज़िट करवाया गया। दारुल इफ्ता, JTR मीडिया हाउस, कुलियत शरिया, फ़िक़ुल मामलात अल-मालिया और JTR अलमनाई एसोसिएशन। वफ्द को जामिअतुर रशीद और अल-गज़ाली यूनिवर्सिटी की तारुफ़ी डॉक्यूमेंट्रीज़ भी दिखाई गईं। प्रोफेसर डॉक्टर अली अब्बासी ने कहा, در علوم اسلامی سعی کردیم آپ نے اشارہ کیا ہماری بھی تعلیمی پالیسی یہی ہے کہ ایسے لوگوں کی تربیت کی جائے جو سب و شتم یا دوسروں کی تکفیر اور اہانت سے اجتناب کریں۔ اللہ نے ہم سے چاہا ہے اور ہمیں حکم دیا ہے کہ اللہ اور رسول کی اطاعت کریں اور آپس میں نزاع اور جھگڑا نہ کریں، ورنہ ہماری شان و شوکت اور ہماری طاقت کم ہو جائے گی۔ فرماتے ہیں کہ اختلاف نظر اور علمی بحث اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن اسے نزاع اور جھگڑے کی حد تک نہیں جانا چاہیے۔ نزاع اور جھگڑا مذموم ہے، ہم سب کو احتیاط کرنی چاہیے اور اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ تقریب کے اختتام پر مہمانوں کے اعزاز میں ظہرانہ دیا گیا اور پھر ہدایہ کے تبادلے کے ساتھ یہ وزٹ اختتام پذیر ہوا۔